हेलो हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। लास्ट टाइम हमने बताया था ये पढ़ के, वक्त उनकी चहचहाट से गांव का माहौल खूबसूरत हो जाता है। अब हम बात करेंगे गाइस, कहाँ? यहाँ, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से हिज्जे के साथ पढ़ेंगे। ये वीडियो उनके लिए काफ़ी मुफीद है, फ़ायदेमंद है जो लोग उर्दू पढ़ना लिखना सीखना चाहते हैं। इतना है मीम, है ना, और फिर इतना है बड़ी ए का दो नुक्ता, जेर के साथ हो गया में। मीम बड़ी ए जेर में, रे और बड़ी ए जेर रे मेरे। यहाँ से यहाँ तक गाफ है और ये अलिफ ज़बर गा। वाव पे हमज़ा आया, हो गया गाओ। ये नून गुन्ना है तो हो गया गाँव गाओ गाओ, ठीक है। काफ बड़ी ए जेर के, ठीक है गाइज, ठीक है ना। उसके बाद गाइज देखिए बहुत ज़्यादा अच्छे से, लाम वाव पेश लो, ठीक। उसके बाद देखिए गाइस, ये गाफ हो गया लोग, है ना। देन आफ्टर हम आगे जब बढ़ते हैं तो हमें क्या मिलता है, देखिए लोग के बाद है अलिफ और सीन, तो ये हो गया इस। क्या हो गया? इस। अलिफ जेर ई और सीन इस। पे और छोटी है, छोटी का दो नुक्ता पी, फिर पे ज़बर प और ये लाम पल, पीपल। काफ बड़ी ये जेर के, दाल ज़बर दो, रे ज़बर र दर, और ये खे दरख, और ये ते दरख्त। ये काफ अलिफ ज़बर का, बे छोटी है ज़बर ह, बे ज़बर ब छोटी है ज़बर ह, और ये ते बहुत। अलिफ और बड़ी है ज़बर ते ज़बर तो, रे और अलिफ ज़बर रा, और ये मीम राम, एहतराम, ठीक है। एहतराम यानी रिस्पेक्ट, ठीक। तो उसके बाद देखिए गाइस, देखिए क्या होता है आगे जब हम बढ़ते हैं तो काफ है यहाँ से यहाँ तक, काफ का शॉर्ट फॉर्म, ठीक है। दिख रहा है ना? अभी दिखेगा, थोड़ा ऊपर करता हूँ मैं, अब दिखेगा इतनी ज़्यादा अच्छे से कि आप भी कहेंगे यस यू आर राइट। काफ ज़बर क और ये रे, कर दो नुक्ते ते के हैं, और ते बड़ी ये जेर ते, करते। छोटी है, ये कॉमा भी और ये भी छोटी है मिला के, है ना। और दो नुक्ते हैं बड़ी ये के, तो छोटी है और बड़ी ये ज़बर है, और ये नून गुन्ना है तो हो गया हैं। ये फुल स्टॉप, उर्दू वाला फुल स्टॉप ऐसे लगता है लंबा सा, ठीक। उसके बाद देखिए गाइज, वाव और छोटी है पेश वो, लिखा वो है लेकिन हम पढ़ते हैं वो। ये उर्दू पढ़ने वाले या उर्दू पढ़ाने वाले ही समझते हैं चीज़ें। अलिफ पेश ई और सीन इस, काफ बड़ी ये ज़ेर के, अलिफ मद आ और ये सीन आस, पे अलिफ ज़बर पा और ये सीन पास, स्वा ज़बर स, फे और अलिफ ज़बर फा सफ़ा, हमज़ा और छोटी ये ई सफ़ाई, रे ज़बर र, काफ दो चश्मी है रख, ये दो नुक्ते ते के हैं, ते बड़ी ये ज़ेर ते रखते। छोटी है और बड़ी ये ज़बर है, और ये नून हैं। अलिफ वाव ज़बर औ और ये रे और, अलिफ ज़ेर ई और सीन इस, काफ छोटी ये की इसकी, ये शीन और अलिफ ज़बर शाह, खे वाव पेश खो, और ये नून गुन्ना खो, शाखों। अलिफ वाव ज़बर औ और ये रे और, जीम ज़बर जो, रे और वाव पेश लो जड़ो, और नून गुन्ना जड़ों। काफ वाव पेश को, नून पेश नू और बड़ी काफ नुक, स्वाद और अलिफ ज़बर सा, और ये अलिफ सा, यानी स्वाद और अलिफ ज़बर सा, नुक्सा, और ये नून नुकसान। नून ज़बर नौ, छोटी है और छोटी ये नहीं, है ना। नून गुन्ना लेंगे इसमें तब होगा नहीं, ठीक है। ये पे और छोटी है ज़बर पह, और ये नून पह, ये नून है ना, अंगा की आवाज़ निकालेगा यहाँ पे, ठीक है। पह, ये चे और अलिफ ज़बर चा, पहुँचा।
ये ते और बड़ी ये ज़ेर ते पहुँचाते। बे पेश बू और जे पेश जू बुजू, और ये रे बुजुर्ग, और ये गाफ बुजुर्ग। अलिफ ज़बर अ और ये काफ अक, और ये से ज़बर सा और ये रे सर अक्सर। ठीक है, उसके बाद देखते हैं आगे क्या है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं यहाँ पे ना, ये पीपल का पेड़ है और यहाँ पे है पीपल वाली चाय टपरी, और ये सब लोग बैठे हैं चाय पी रहे हैं यहाँ पीपल के पेड़ के पास, ये सब है बैठने का, है ना। तो यहाँ पे ज़िंदगी खूबसूरत गुजर रही है लोगों की। ठीक है, तो देखिए बे ज़बर बो, नीचे बे का नुक्ता, और ये चे बच, फिर चे और वाव पेश चो बच्चो। इसमें क्या किया हमने, बे के साथ चे को पढ़ा, फिर चे को दोबारा वाव के साथ पढ़ा। भाई नून होना लास्ट में है तो ओ आवाज़ आएगी बच्चों। ठीक है, काफ वाव पेश को, सीन ज़बर सौ, और ये मीम सम, है ना, यहाँ तक मीम है, और जीम यहाँ से यहाँ तक है। और आप कहेंगे ये क्या है, ये दोस्तों बस मीम से जीम जोड़ने के लिए बनाया जाता है ना। तो इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, जब आप पढ़ेंगे रीडिंग करेंगे आपको धीरे धीरे सब चीज़ें ईजी लगने लगेंगी। तो सम हो गया, और ये जीम और दो चश्मी है आता है तो झ बन गया, तो ज़बर के साथ झ समझ, और ये अलिफ आया तो हो गया झा, मतलब अलिफ मिलाया तो झा बन गया यही। तो पूरा लफ्ज़ हो गया समझा ते, और बड़ी ये ज़ेर ते समझाते। छोटी है और बड़ी ये ज़बर है, और ये नून गुन्ना है, ये काफ छोटी है के, है ना। तो इतनी चीज़ें बहुत अच्छे से आपको समझ में आ रही होंगी ऐसा मैं मानता हूँ। दाल ज़बर दो, रे ज़बर रो दोरो, और ये खे दरख, और ये ते दरख्त। ठीक है, अलिफ ज़बर ओ, और ये लाम अल, फिर लाम और खड़ा ज़बर ला, और फिर लास्ट में छोटी है, ऐसा भी होता है और ऐसा भी होता है लास्ट में। तो ये पूरा मिला के हम पढ़ेंगे अल्लाह अल्लाह। ठीक है, ते और आइन ज़बर ता, और ये अलिफ ज़बर के साथ हो गया ता ता। लाम और छोटी ए पे खड़ा ज़बर है तो हो गया ताला, यानी छोटी ए क्या हो गया, साइलेंट हो गया, ऐसा आप मान के चलो। काफ छोटी ए की, अलिफ और बड़ी ए ज़ेर ए, और यहाँ से यहाँ तक काफ है तो हो गया एक। ठीक है, बे ज़बर ब, रे और छोटी एड़ी बड़ी। ठीक, अब देखिए नून और आइन ज़बर ना, फिर मीम ज़बर मो, और ये ते मत नामत। छोटी है और बड़ी ये ज़बर है, और ये नून गुन्ना है। अलिफ ज़ेर ई, और ये सीन इस। लाम छोटी ये ली और बड़ी ये लिए। छोटी है ज़बर ह, मीम बड़ी ये ज़ेर में, और नून गुन्ना में ह में। अलिफ पेश ऊ और नून उन, काफ छोटी ये की। ठीक है, अब देखिए गाइस, उसके बाद देखिए गाइस, बड़े है ज़ेर है, फे और अलिफ ज़बर फा हिफा, जोए ज़बर ज़, और ये तेज़त हिफाजत। ये है काफ ज़बर को, और ये रे कर, नून छोटी ये नी करनी। ये चे और अलिफ ज़बर चा, छोटी है और छोटी ये का दो नुक्ता हो गया चाही। फिर लास्ट में है यहाँ से यहाँ तक बड़ी ये हो गया चाहिए, हमजा लगा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद गाइस देखिए हम क्या पढ़ाएं आगे, हम इसको आगे देखते हैं। ठीक है, ये है मीम और बड़ी ये ज़ेर में, रे और बड़ी ये ज़ेर रे मेरे। लाम है इतना, फिर छोटी ये इतना, ली, फिर बड़ी ये लिए। अब इसमें देखिए ये और छोटी है ये भी यह लिखा जाता है, हिंदी में यह बोलते भी हैं लेकिन उर्दू में ये कहते हैं। ठीक है, पे और छोटी ये पी, और पे ज़बर पो, और ये लाम पल पीपल। काफ अलिफ ज़बर का, दाल ज़बर दो, रे ज़बर र दर,
اور یہ خے درخت اور یہ تے درخت، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھیے دوستوں، اس کے بعد سوازر سی اور یہ رے سر اور یہ فے صرف، صرف یعنی اونلی، اونلی اونلی، I only need a cup of tea. I only need a cup of coffee. تو وہی ہے صرف، فقط بھی بولتے ہیں اردو میں اس کے لیے دوسرا لفظ۔ الف اور بڑی زیر اے، اور یہاں سے یہاں تک ہے ایک، ٹھیک ہے۔ دال زبر دو، ری زبر را، دورا اور یہ خے درخت اور یہ تے درخت، ٹھیک ہے۔ یہ نون زبر نو، چھوٹی ہے اور چھوٹی ہے نہیں، اور یہاں سے یہاں تک نون غنہ ہے تو ہو گیا نہیں۔ بے، نیچے ایک نقطہ ہے بے کا، بے زبر بو اور یہ لام بل، یہ کاف چھوٹی ہے کے، بل کے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد گائز دیکھیے بہت زیادہ اچھے سے آپ دیکھ پا رہے ہیں، یہ گاف اور الف زبر گا، واو پہ حمزہ ہے ہو گیا گاؤ، اور یہ نون غنہ گاؤں، کاف چھوٹی ہے کی، یہ الف زبر یا، دال یاد، یہ واو ہے تو دال واو پیش دو یادو، نون غنہ ملائیں گے تب ہوگا یادوں، گاؤں کی یادوں، ٹھیک ہے دوستوں۔ اس کے بعد دیکھیے گائس، کوما ہے یعنی اللہ لفظ یہاں سے شروع ہے، میم پیش منہ، اتنا ہے میم، اور پھر بڑی ہے زبر ہا محا، اور یہ بے محب، تو اس بے کو دو بار پڑھیں گے، ایک ہے کے ساتھ اور ایک تے کے ساتھ، تو بے زبر با اور تے بت، محبت، محبت، بے کے نیچے ایک نقطہ یہ ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ یہ الف اور یہ واو زبر او اور یہ رے اور، ہے نا، یہیں الف پہ پیش لگا دیں تو اور ہو جائے گا، یعنی اس اور اس اور، اس اور یا اس اور رکھا ہوا ہے، میری کتاب اس اور دیکھنا، جیسے یہ جملہ بولتے ہیں تو اس میں یہ لفظ آ سکتا ہے اور والا۔ بہرحال یہ اور ہے نا۔ میم بڑی زیر میں اور یہ لام میل، جیم واپس جو اور یہ لام ہو گیا جول، یہ کاف چھوٹی یہ کی، عین زبر آ، لام الف زبر لا الا، میم زبر مو اور یہ تے مت، الا مت، ٹھیک ہے۔ چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، الف زیر ای اور یہ سین اس، ٹھیک ہے۔ کاف بڑی زیر کے، سین الف زبر سا، حمزہ اور بڑی ہے سائے، یہ میم ہے یہاں سے یہاں تک، پھر بڑی ہے کا دو نقطہ، میم بڑی زیر میں اور نون غنہ ملا کے ہو گیا میں، ٹھیک ہے۔ بہت ہی زیادہ اچھے سے آپ دیکھ پا رہے ہیں گائز، کاف زبر کا، حمزہ اور چھوٹی ہے کئی، نون زبر نو اور یہ سین نس، لام واپس لو اور نون غنہ ہو گیا نسلوں، نون بڑی زیر نے، واو زبر وا اور بڑی قاف وقت اور یہ تے وقت، گا پیش گو، زال زے اور الف زبر زا، گزا اور یہ رے الف زبر را، گزارا، چھوٹی ہے اور بڑی ہے زبر ہے۔ اب دیکھیے میم بڑی زیر، بڑی کا دو نقطہ، میم بڑی زیر میں اور نون غنہ ہو گیا میں، جیم زبر جو اور یہ بے جب، ٹھیک ہے گائز۔ اس کے بعد اگلی لائن دیکھیے، میم پیش منہ، جیم تو چشمی ہے جھا مجھ، بڑی اے کے ساتھ زیر لگایا تو ہو گیا مجھے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد دیکھیے گائز، الف زبر او اور یہ پے اپ، نون، نون کا نقطہ یہ رہا، نون بڑی زیر نے، اپنے، پے کا نقطہ یہ نیچے ہی آتا ہے جب بڑی اے آتا ہے، ایسے لائن آتی ہے نا بڑی اے کی تو اس کے نیچے نیچے والے نقطے نیچے آ جاتے ہیں یہاں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے یہ بے ہے، بے کے نیچے ایک نقطہ، بے زبر بو اور یہ چے بچ، چے کا نقطہ یہ رہا بچ، پھر پے زبر پو، پے کا نقطہ یہ رہا، اور یہ نون پن بچپن، نقطہ یعنی بندیاں وغیرہ، بندی پوائنٹس ہے نا۔ کاف چھوٹی یہ کی، بے زبر بو چھوٹی ہے زبر ہو اور یہ تے بہت، بہت، بہت بولتے ہیں بہت، ہندی میں بہت بولتے ہیں یہی لفظ، ٹھیک ہے۔ سین چھوٹی ہے سی، خے واو، خے پہ پیش واو پہ الٹا پیش خو،
اور یہ بے خوب، سواد اور واو الٹا پیش سو، ری زبر را اور یہ تیرت خوبصورت، یہ الف زبر یا، دال بڑی زیر دے اور نون غنہ یادیں، تے الف زبر تا، زے چھوٹی ہے زبر زہ تازہ، چھوٹی ہے اور واپش ہو، جیم الف زبر جا، تے چھوٹی ہے تی جاتی، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھتے ہیں اگلی لائن دوستوں، بہت ہی زیادہ اچھے سے دیکھیں گے ہم۔ چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے اور یہ نون غنہ ہو گیا ہیں، یہ فل سٹاپ، ٹھیک ہے۔ فل سٹاپ کو کچھ لوگ فل سٹاپ بھی بولتے ہیں۔ چھوٹی ہے زبر ہا، میم بڑی زیر میں، ہمیں نون غنہ ہمیں، الف زبر او اور یہ پہ اپ، نون بڑی زیر نے اپنے، گاف اور الف زبر گا، واو پہ حمزہ ہو گیا گاؤ اور یہ نون غنہ گاؤں، الف واو زبر او اور یہ رے اور، شین چھوٹی ہے زبر ہا، شین زبر شو چھوٹی ہے زبر ہا اور یہ رے شہر، لیکن یہ واو اور نون غنہ ملانا ہے تو رے واو پہ شروع، شہروں اور نون غنہ ملا کے ہو گیا شہروں، میم اتنا ہوا، اب بڑی اے کا دو نقطہ، میم بڑی زیر میں نون غنہ میں، اور یہ میم بڑی زبر لگا کے پڑھیں گے تو ہوگا میں، یعنی میں کھانا روز 4 بجے کھاتا ہوں، یا میں صبح سویرے 5 بجے اٹھتا ہوں، یہ چیز ہے۔ زے زیر زی، یہ الف زبر یا زیا، دال چھوٹی ہے زبر دہ زیادہ، سین بڑی ہے زیر سے، زے زیر زی، یہ الف زبر یا زیا، دال چھوٹی ہے زبر دہ زیادہ، دال زبر دو، ری زبر را درا اور یہ خے درخ اور یہ تے درخت، ٹھیک ہے، درخت یعنی کہ پیڑ، بہت ہی زیادہ اچھے سے آپ سمجھ گئے۔ یہ لام ہے، لام زبر لو اور یہ گاف الف زبر گا لگا، نون بڑی زر نے لگانے، چے الف زبر چا، اب یہ چھوٹی ہے اور چھوٹی یہ کا دو نقطہ ہو گیا چاہی، اور پھر وہ چھوٹی ہے کا یہ رہا کاما والا، پھر یہ حمزے کے لیے دیا ہے چاہی، پھر بڑی اے کا چاہیے، نون غنہ ہے تو ہو گیا چاہیے، چاہیے اے آواز نون غنے سے آئی، ٹھیک ہے، تو یہ بڑی یہ ہے، ٹھیک ہے نا، سوری بڑی یہ ہے، ہاں وہی، الف واو زبر او اور یہ رے اور، الف پیش او اور یہ نون ان، کاف چھوٹی یہ کی، ٹھیک ہے، بڑی حیزر حی، فے الف زبر فا حفا، زو زبر زا اور یہ تے زت حفاظت، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد دیکھیے گا اس کاف زبر کو اور یہ رے کر، نون چھوٹی ہے نی کرنی، چے الف زبر چا چھوٹی ہے اور چھوٹی ہے چاہی، پھر بڑی ہے چاہیے، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو دوستوں یہ ہے کوما، کاف اور چھوٹی ہے کی، لیکن ہم پڑھیں گے کاف زیر کی، یہ واپس یو کیوں، اور یہ نون غنہ کا نون بنا کے لکھا ہے تو یہ ہو گیا کیوں، کاف چھوٹی ہے کے کیونکہ، دال زبر دو، رے زبر را درا اور یہ خے درخ اور یہ تے گائز ہو گیا درخت، ٹھیک ہے، بہت ہی زیادہ اچھے سے آپ سمجھ پا رہے ہیں، میں بھی سمجھ رہا ہوں کہ آپ سمجھ پا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہرحال یہ میرا چینل کا دیکھ سکتے ہیں نام، لوگوں میں نے باہر رکھ دیا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ میں ڈائریکٹ بناتا ہوں اور اپلوڈ کر دیتا ہوں دوستوں، ایڈیٹنگ کا ٹائم کون خرچ کرے دوستوں۔ چھوٹی ہے زبر ہا، میم الف زبر ما ہما، رے چھوٹی ہے ری ہماری، ٹھیک ہے، زے زیر زی اور یہ نون زن، دال زبر دا زندہ، گاف چھوٹی ہے گی زندگی، سواد اور بڑی ہے زبر زیر سح، یہاں پہ سیح نہیں پڑھیں گے، سہ پڑھیں گے سح، پھر ہے زبر ہا اور تے حت صحت، ٹھیک ہے، صحت بھی کہہ سکتے ہیں لیکن صحت ہی پڑھتے ہیں عام طور سے، الف واو زبر او اور یہ رے اور، میم اور الف زبر ما،
है वाव ज़बर हाउ, और ये लाम माहौल, काफ और बड़ी ज़ेर के, ये लाम और छोटी ये ली और फिर बड़ी ये लिए, लिए है ना। बे ज़बर ब, हे ज़बर ह, और ये ते, बहुत, बहुत। ज़ा ज़बर ज़, रे पे पेश, वाव पे उल्टा पेश हो गया ज़रूर, रे छोटी ये री, ज़रूरी, छोटी है और बड़ी ये ज़बर है, और ये नून वन्ना मिला के हो गया हैं, ज़रूरी हैं, और ये फुल स्टॉप। ये कहानी यहाँ ख़त्म होती है। अब इसको हम रवानी से पढ़ते हैं, जो कि ख़ास और बहुत इम्पोर्टेंट होता है आपके लिए भी, मेरे लिए भी, जो कि बतानी पड़ेगी कहानी, और हम कहानी पूरी पढ़ेंगे आज, ठीक है। तो दोस्तों कहानी हम पूरी पढ़ेंगे क्योंकि ख़त्म हो रही है कहानी, है ना। तो देखिए, मेरे गांव का पीपल का दरख्त। मेरे गांव में एक बहुत बड़ा और खूबसूरत पीपल का दरख्त है। ये दरख्त गांव के बीच में एक पुरानी मस्जिद के करीब खड़ा है, ठीक है। उसके बाद देखिए गाइस, मेरे ख्याल में ये हमारे गांव की सबसे खूबसूरत और अहम निशानी है। ये दरख्त कई साल पुराना है और इसकी शाखें बहुत दूर तक फैली हुई हैं, ठीक है। गर्मी के मौसम में पीपल का दरख्त लोगों के लिए कुदरती साया फराहम करता है। गांव के बुजुर्ग, किसान और मुसाफिर इस के नीचे बैठकर आराम करते हैं। किसान खेतों से वापस, अब देखते हैं नेक्स्ट पेज पे, आते हुए कुछ देर इसके ठंडे साए में बैठते हैं और अपनी थकन दूर करते हैं। कभी कभी लोग वहां बैठकर एक दूसरे से बातें भी करते हैं और गांव के हालात पर गुफ्तगू करते हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं, ये है पेड़, ये लोग बैठे हैं, ठीक है ना, पीपल का पेड़ है यहाँ। पीपल का दरख्त बच्चों के लिए भी बहुत ख़ास है। शाम के वक्त गांव के बच्चे इसके आसपास खेलते हैं। कोई क्रिकेट खेलता है, कोई छिपन या छुपन छिपाई खेलता है, आइस पाइस जो बोलते थे, ठीक है ना, वही इसी का नाम है, छिपन छिपाई। और कुछ बच्चे दरख्त के नीचे बैठकर अपनी किताबें पढ़ते हैं। बच्चों की हंसी और खेल की आवाज़ें पूरे माहौल को खुशगवार बना देती हैं, ठीक है। पेज नेक्स्ट पलटते हैं, ठीक है। ये दरख्त सिर्फ साया ही नहीं देता बल्कि माहौल को भी साफ रखने में मदद करता है। दरख्त हवा से कार्बन डाइऑक्साइड जज्ब करते हैं और हमें ऑक्सीजन फराहम करते हैं। फराहम करना यानी प्रोवाइड करना, प्रोवाइड। पीपल का दरख्त परिंदों के लिए भी एक महफूज जगह है। बहुत से परिंदे उसकी शाखों पर घोंसले बनाते हैं और सुबह के वक्त उनकी चहचहाहट से गांव का माहौल खूबसूरत हो जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए गाइस, ये आज हमने पढ़ा है ना, मेरे गांव के लोग इस पीपल के दरख्त का बहुत एहतराम करते हैं। वो इसके आसपास सफाई रखते हैं और इसकी शाखों और जड़ों को नुकसान नहीं पहुंचाते। बुजुर्ग अक्सर, पलटते हैं पेज, बच्चों को समझाते हैं कि दरख्त अल्लाह ताला की एक बड़ी नेमत हैं, इसलिए हमें उनकी हिफाजत करनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। मेरे लिए ये पीपल का दरख्त सिर्फ एक दरख्त नहीं बल्कि गांव की यादों, मोहब्बत और मेलजोल की अलामत है, ठीक है ना। इसके साए में कई नस्लों ने वक्त गुजारा है। मैं जब भी अपने गांव जाता हूँ और इस दरख्त को देखता हूँ तो, दोस्तों ये लाइन छूट गई, मैं इसको लास्ट में पढ़ाऊँगा, ये देखो लिखा नहीं है पेंसिल से। तो
مجھے اپنے بچپن کی بہت سی خوبصورت یادیں تازہ ہو جاتی ہیں۔ ہمیں اپنے گاؤں اور شہروں میں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے اور ان کی حفاظت کرنی چاہیے، کیونکہ درخت ہماری زندگی، صحت اور ماحول کے لیے بہت ضروری ہیں۔ تو جو لائن رہ گئی ہے نا، رہ گئی ہے، اس کو ہم پڑھتے ہیں گائز۔ دیکھیے یہ لائن رہ گئی ہے، بے ہے یہ اور دو چشمی ہے، بھا ہو گیا اور چھوٹی ہے ملا تو ہو گیا بھی، ٹھیک ہے۔ الف زبر اور یہ پے 3 نقطہ اور نون 1 نقطہ، تو نون بڑی زیر نے اپنے، یہ گاف اور الف زبر گا، یہ واو پہ حمزہ ہے تو ہو گیا گاؤ، اور یہ نون گنا ملا کے پڑھیں گے گاؤں۔ جیم الف زبر جا، تے الف زبر تا، جاتا، چھوٹی ہے اور واو پیش ہو اور نون غنہ ہوں، واو پہ الٹا پیش بھی ہے تو بھی پڑھیں گے ہوں۔ الف واو زبر اور یہ رے، اور الف زری اور یہ سین اس، دال زبر دار، یہ زبر درا اور یہ خی درخ اور یہ تے درخت، کاف واو پیش کو، دال بڑی زیر دے اور یہ یہاں سے کاف چھوٹی دو چشمی ہے، ہو گیا دیکھ، تے الف زبر تا، دیکھتا، چھوٹی ہے اور واو پیش ہو اور نون غنہ، واو پہ الٹا پیش بھی ہے یار، ہے نا، تو ہو گیا ہو اور نون غنہ ملا کے ہو گیا ہوں، تے واو پیش تو پیش۔ تو زو زیر پیش والی ویڈیو اگر آپ کو چاہیے تو دوستوں کمنٹ کیجیے گا ضرور، ٹھیک ہے گائز، ہے نا۔ چلے پھر اسی وعدے کے ساتھ کہ ہم پھر آئیں گے، ہے نا، اور نئی ویڈیو دکھائیں گے آپ کو، مطلب اس میں ریڈنگ پریکٹس کریں گے۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، بائے بائے، ٹیک کیئر، خدا حافظ، خدا حافظ۔